बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बात करेंगे आज सऊदी अरब की ताज़ा तरीन अपडेट के हवाले से। सऊदी वज़ारत दाखिला का कहना है वबाई मर्ज़ के बचाव के एहतियाती तदाबीर के अहकामात मज़ीद मौसर बनाने के लिए मदीना के 6 इलाकों में जुम्मा से ता हुक्म सानी मुकम्मल कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया है। वज़ारत दाखिला का ज़राए के हवाले से बताया गया है कि मदीना के जिन इलाकों में मुकम्मल तौर पर कर्फ्यू नाफिज किया गया है उनमें अल-शरीबात, बनी ज़फ़र, कुर्बान, अल-जुम्मा और बनी खदरा के मोहल्ले शामिल हैं। बयान में मज़ीद कहा गया है इन इलाकों में कर्फ्यू की पाबंदी लाजमी हो गई है, कोई शख्स घर से बाहर नहीं निकलेगा। मुकम्मल कर्फ्यू के बाद वज़ारत क़ुव्वत समाजी तरक्की को जिम्मेदारी सौंपी गई है कि वो मुतासरा इलाकों में ज़रूरतमंदों के लिए मुस्तकिल ग़िज़ाई अशिया मुहैया करे। दूसरी जानब वज़ारत सेहत ने भी हदायत जारी कर दी है कि मुकम्मल कर्फ्यू मकीनों के सेहत के मुताबिक अमूर का हर तरीके से ख्याल रखा जाएगा। शाह सुलेमान अब्दुल अजीज़ अल सऊद से अमरीकी सदर ट्रंप और रूसी सदरात का टेलीफोनिक रब्ता हुआ। सऊदी वज़ारत के मुताबिक टेलीफोनिक गुज़श्ता रोज़ हुए इजलास की प्रेस एजेंसी की रोशनी में की जाने वाली कोशिश का जायज़ा लेते हुए तेल पैदा करने वाले ममालिक के मबैन ताउन को फ़रोग़ देने पर तबादला ख्याल भी किया गया ताकि मईशत के इस्तेहकाम को बरकरार रखा जाए। आपको बताते चलें कि जुमेरात को सऊदी शाह सलमान के सदरात में एक इजलास ओपेक प्लस मुनक़िद हुआ था जिसमें सऊदी अरब में तेल की मंडी में तवाज़ुन पैदा करने वाले मुनसिब मुआहदे पर जोर दिया गया था। आपको मज़ीद बताते चलें कि सऊदी मुमलिकत में गुज़श्ता दौरान वबाई मर्ज़ की मज़ीद 364 मरीज़ों की तस्दीक हुई है, जिसके बाद वबाई मर्ज़ की तादाद 3651 पहुँच गई है। सऊदी वज़ारत के डॉक्टर मोहम्मद अब्दुल अला ने यौम बुनियाद पर मुनक़िद होने वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस के गुज़श्ता 24 घंटे 3 मर्ज़ जो हैं इस वबाई मर्ज़ की वजह से जान की बाजी हार चुके हैं। मज़ीद तफ़सीलात से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और अगर आप हमारी वीडियो FB पर देख रहे हैं तो हमारे वीडियो पे YouTube चैनल का लिंक मिल जाएगा। इसको ओपन करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और सेकंड चैनल का लिंक भी नीचे दिया गया है, उसको भी सब्सक्राइब कर दें। अरब की वज़ारत सेहत का कहना है कि मुल्क में 1 लाख से ज़ायद वबाई मर्ज़ के टोटल टेस्ट किए जा चुके हैं। वज़ारत सेहत की जानिब से ट्विटर आज़ादोशुमार के हवाले से लिखा गया है सऊदी अरब में वबाई मर्ज़ के हवाले से 8 अप्रैल तक 1,585 अफराद के टेस्ट किए जा चुके हैं। वबाई मर्ज़ के टेस्ट के मुख्तलिफ शहरों में कायम 10 लैबॉरेटरी में किए जाते हैं। तमाम टेस्ट में गलती का इम्कान बिल्कुल भी नहीं है। और आपको एक बहुत ही अहम खबर से आगाह करते चलते हैं कि सऊदी अरब में सिक्योरिटी अफसरान ने बाहर की मार्केट में खाने पीने की अशिया में थूकने वाले शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। आजल वेब के मुताबिक महकमा सऊदी अहकाम और सऊदी सिक्योरिटी ने इत्तला दी थी कि उसने बाहर की सुपर मार्केट में एक सऊदी को खाने पीने की अशिया में थूकने को देखा है। इत्तला देने वाले ने यह भी बताया है कि जैसे ही थूकने वाले को एहसास हुआ कि देख लिया गया है वो मार्केट से फ़रार हो गया। सुपर मार्केट के CCTV कैमरों से जब देखा गया तो इस शख्स की निशानदेही हो गई तो वो शख्स मार्केट से निकलकर खड़ी गाड़ी में सवार होकर फ़रार हो गया। गाड़ी के नंबर प्लेट से शनाख्त किए जाने वाले शख्स को गिरफ्तार करने का हुक्म जारी हो गया है। पुलिस ने एहतियाती तदाबीर के तौर पर सुपर मार्केट के तमाम अहलो कारकुनों को हिरासत में ले लिया और अशिया पर थूकने वाले शख्स से पूछ रहे हैं कि उसने ऐसा क्यों किया। आपको मज़ीद इस हवाले से बताती चलूँ कि सऊदी हुक्काम ने तमाम सेंटर में इस्तेमाल शुदा मास्क और दस्ताने तलफ़ करने के लिए डस्टबिन मनसूख करने की पाबंदी ऐड की है। वज़ारत सेहत ने मना किया है कि इस्तेमाल शुदा मास्क और दस्तानों से वबाई मर्ज़ मुंतकिल हो सकती है, इस हवाले से होशियार रहा जाए। जद्दा में उस पलटी सेहत के मुताबिक वबाई मर्ज़ के काम को रोकने के लिए यह काम ज़रूरी है। जद्दा के तमाम शॉपिंग सेंटर को हदायत जारी कर दी है कि शॉपिंग सेंटर में कचरे का डिब्बा, मास्क और दस्ताने फेंकने के लिए मनसूख कर दिया जाए। सिक्योरिटी म्यूनसिपलिटी ने कहा है कि ये पाबंदियाँ तदाबीर वबाई मर्ज़ को रोकने के लिए की जा रही हैं। सऊदी वज़ारत सेहत ने कहा है कि मदीना मुनव्वरा में वबाई मर्ज़ से तादाद 516 तक पहुँच गई है, जिनमें 480 ज़ेरे इलाज है
اور 16 موت بھی ہو چکی ہیں اور 4 صحت یاب بھی ہو چکے ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق وبائی مرض کے متاثرین مدینہ منورہ میں تعداد زیادہ ہوتی جا رہی ہے۔ جمعہ کو نئی متاثرین کی تعداد مکہ مکرمہ میں ریکارڈ کی گئی ہے۔ مدینہ منورہ دوسرے نمبر پر آ گیا ہے۔ مدینہ منورہ میں متاثرین کی تعداد 458 ہو گئی ہے۔ جمعہ کو 78 جبکہ 89 نئے مریض ریکارڈ کیے گئے ہیں۔ اور ناظرین، آپ کو ایک اور خبر سے آگاہ کرتی چلوں کہ تیل کی پیداوار کی کمی کے لیے اوپیک پلس کے ممبرز میں اتفاق قائم ہوا ہے۔ اوپیک پلس میں مئی اور جون کے درمیان یومیہ 10 ملین پیداوار کا فیصلہ ہوا ہے۔ سعودی کے مطابق عالمی منڈی کے تیل کارکن ممالک تیل پیداوار میں کمی کا معاہدہ 2 سال کے لیے ہو گیا ہے۔ مزید بتاتے چلیں کہ سعودی عربیہ میں ہسپتالوں اور ہیلتھ سینٹر پر پابندی لگائی گئی ہے کہ ملک میں تیار ہونے والا ادویات ترجیحی بنیادوں پر استعمال کریں، اور حکومت کی طرف سے تیار کیا جانے والا اندرون ممالک میں 100 ادویاؤں کی فروخت کر دی ہے۔ سعودی حکومت کی جانب سے اداروں کی ڈیمانڈ پر تیار کی جانے والی اشیاء فہرست تیار کرنے والا ایک ادارہ قائم کر دیا ہے۔ اس ادارے نے 100 ایسی ادویات اختیار کی ہیں۔ ادارے نے ایسی ادویات تیار کی ہیں جو 100 سے زائد ممالک میں استعمال ہو رہی ہیں۔ یہ ادویات بہت حد تک وبائی مرض سے شفا دینے میں کامیاب تجربہ ثابت ہو رہا ہے، اور سعودی میں آنے والے مریضوں پہ یہی ادویات استعمال کر رہے ہیں۔ مذکورہ ادارے نے یہ توجہ دلائی ہے کہ اس پابندی سے وہ غیر ملکی ادویہ اور طبی موازنات اصناع ہوں گے جن کی پیکنگ سعودی کارخانوں میں کی جاتی ہے۔ آپ کو مزید بتاتے چلے، پاکستان انٹرنیشنل اسکول جدہ PES اور GES نے بھی کورونا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے تعلیمی اداروں کی بندش کو کرفیو کی وجہ سے آن لائن کلاسز کا سلسلہ شروع کر دیا ہے۔ PES اور GES انتظامیہ کی جانب سے کمیونٹی کی سہولت کے مطابق اقدامات کا اعلان کیا گیا ہے۔ نرسری سے A لیول کے تمام طالبان کے لیے آن لائن کلاسز کر دی ہیں۔ اس کے لیے آن لائن سلیبس دیا گیا ہے، اور رہنمائی کے لیے اسکول کی ویب سائٹ پر مکمل ہدایت موجود ہے، آپ وہاں جا کر وزٹ کر سکتے ہیں۔ ناظرین، آپ کو مزید بتاتی چلوں کہ وبائی مرض کی وجہ سے سعودیہ کے جو ممالک ہیں، کافی ممالک ہیں، ان میں کرفیو بھی نافذ کر دیا ہے، جس کی وجہ سے حالات مزید سے مزید خراب ہوتے جا رہے ہیں۔ تو آپ کو اس وجہ سے استغفار جتنا ہو سکے اتنا استغفار کریں، اور توبہ کا دروازہ ابھی بھی کھلا ہے، تو توبہ استغفار کرتے رہیں۔ اور امید ہے دوستو آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور اگر ہماری ویڈیو آپ FB پر دیکھ رہے ہیں تو ہماری ویڈیو پہ YouTube چینل کا لنک آپ کو مل جائے گا، اس کو اوپن کریں، ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور چینل کا لنک بھی، ایک اور چینل کا لنک بھی نیچے دیا گیا ہے، اس کو بھی لائک اور اس کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، جزاک اللہ۔ سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری آ گئی ہے۔ اب کوئی بھی شخص جو اپنے ملک جانا چاہتا ہے اور اس کا اقامہ ایکسپائر ہو یا اقامہ ویلڈ ہو، شرکہ بند ہو، مسسہ بند ہو، یا کفیل چھٹی نہ لگا رہا ہو، یا کوئی بھی مسئلہ ہو، تو آپ ہمارے ساتھ رابطہ کریں۔ ہم انشاءاللہ آپ کو 3 دن کے اندر اندر ایمبیسی کے ذریعے آپ کا خروج لگا کر آپ کو آپ کے ملک واپس بھیج دیں گے۔ کوئی بھی انڈین، پاکستانی، نیپالین، بنگلہ دیشی، سری لنکن یا کسی بھی ملک کا ہو، وہ آسانی سے بغیر کسی پریشانی کے اپنے ملک واپس جا سکتا ہے۔ جی ہاں، اسکرین پر آپ کے سامنے جو نمبر شو ہو رہا ہے، اس پر آپ کانٹیکٹ کریں۔ انشاءاللہ 3 دن کے اندر اندر آپ کو آپ کے ملک واپس بھیج دیا جائے گا۔ مطلوب کیس والے رابطہ نہ کریں۔ شکریہ۔